खुदा यसु के बाबरकत और अजीम और हिकमत वाले नाम में आज फिर सब सुनने वालों की खिदमत में पादरी जावेद का सलाम कबूल हो। आइए मेरे अजीज़ों, आज फिर हम अपनी रूहानी खुराक लेते हैं। आज की हमारी रूहानी खुराक यूहन्ना की मार्फत लिखा गया अंजीली बयान, उसका 4 बाब, उसकी 14 आयत। खुदावंद के पाक कलाम में यूँ लिखा है, मगर जो कोई उस पानी में से पिएगा जो मैं उसे दूंगा, वो अब तक प्यासा ना होगा, बल्कि जो पानी मैं उसे दूंगा वो उसमें एक चश्मा बन जाएगा जो हमेशा की जिंदगी के लिए जारी रहेगा। मेरे अजीजों, ये हवाला बहुत बड़ा है, पूरा बाब है इसको समझने के लिए, और अगर आप इसको पूरा समझना चाहें तो इस पूरे बाब को आप पैदाइश की किताब जो है उसके 33 बाब में आप 18 से 20 आयत तक आप पढ़ सकते हैं। इसलिए मैं पूरा हवाला आपके सामने नहीं पढ़ सकता टाइम की पाबंदी की वजह से। तो आज जो हमारा मज़मून है वो ये है कि याकूब के कुएं की अहमियत। मेरे अजीज़ों, ये जो याकूब का कुआं है इसका जिक्र सिर्फ यूहन्ना की मार्फत अंजील में ही किया गया है, इसलिए इसके बारे में जो बिब्लिकल मालूमात हैं वो यहाँ से मिलती हैं। और इसके बाद फिर इससे पहले हमें पुराने अहदनामा में पैदाइश की किताब में मिलती हैं, जैसा कि मैंने बताया है। ताहम रवायत और आसार कदीमा के असल मालिक और इसके मकाम के बारे में मज़ीद तफसील जो है वो हमें मेरे अजीज़ों मिल जाती हैं। अपनी अंजील इस जो यूहन्ना ने लिखी है, इसके 4 बाब में यूहन्ना ने यीशु की सामरी औरत के साथ बात करने की, गुफ्तगू करने की कहानी जो है वो दर्ज की है। मेरे अजीज़ों, अगर इसका आसार कदीमा के मुताबिक अगर देखा जाए तो कहते हैं कि इस कुएं की गहराई जो है वो 40 मीटर बनती है, और फुटों में अगर देखा जाए तो 135 फुट के करीब बनती है। और जो इसका इलाका है, जो जगह है, वो जहाँ पर ये वाक़या है, अगर देखा जाए तो ऊपर वाले आयात में 5 आयत में लिखा हुआ है कि वो सामरिया के एक शहर तक आया जो सुखार कहलाता है। तो इसको सुखार का कुआं भी कहा जाता है, लेकिन नए पुराने अहदनामा में पैदाइश की किताब में इस जगह को सिकम कहा जाता है, क्योंकि याकूब ने सिकम के बाप हमूर के लड़कों से 200 सिक्कों के इवज इसको खरीदा था। तो आज जो मॉडर्न इसका नाम है, जो इस शहर का और इस जगह का नया नाम है, वो नेबलुस कहलाता है। और बहुत बार ये जो जगह है या ये एरिया जो है, इसके ऊपर हमला भी हुआ, और वहाँ पर एक चर्च जो है वो बनाया गया है। ऑर्थोडॉक्स कलीसिया ने वहाँ वो चर्च जो है उसको कायम किया गया है, और की वजह से कायम किया गया है। और उसके आजकल जो कुआं है उस चर्च के अंदर वो वाक़या है, और ये कुआं चर्च ऑफ सेंट फोर्टिना के नाम से मशहूर है। और ये रवायती तौर पर ऑर्थोडॉक्स चर्च की तरफ से सामरी औरत को ये लक़ब दिया जाता है। तो ये नाम रूसी में, रशियन लैंग्वेज में स्वेतलाना भी कहलाता है। और ये जो चर्च है ये 380 एडी में तामीर किया गया था, और सालों के दौरान चर्च को कुदरती और फौजी कुव्वतों के जरिया मुतअद्दिद बार तबाह किया गया, जैसा कि मैं पहले भी इसके बारे में बता चुका हूँ। मौजूदा इमारत यूनानी ऑर्थोडॉक्स चर्च के
زیر انتظام ہے، جس نے یہ جگہ 1893 میں حاصل کی تھی۔ میرے عزیزو، آج بھی مغربی کنارے میں یہ جو چرچ ہے، اس کا جو ہے وزٹ کیا جا سکتا ہے، دورہ کیا جا سکتا ہے۔ اور یعقوب کے کنویں کی اہمیت یہ ہے کہ اس نے یسوع کو ایک سامری عورت اور بعد میں اس کے پورے گاؤں کے سامنے اپنے آپ کو زندگی بخش مسیحا کے طور پر پیش کرنے کا موقع فراہم کیا۔ اور اس گفتگو کے دوران وہ عورت کنفیوز ہو جاتی ہے، الجھن میں پڑ جاتی ہے کہ ایک یہودی ہو کر ایک سامری عورت سے پانی مانگ رہا ہے۔ جب خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ اگر تو مجھ سے مانگتی تو میں تجھے زندگی کا پانی دیتا، تو عورت نے پوچھا، کیا تم ہمارے باپ یعقوب سے بھی بڑے ہو؟ جو ایک زبردست جواب جو ہے ہمارے خداوند یسوع مسیح کی طرف سے اس سامری عورت کو دیا گیا۔ اور خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ ہاں، یعقوب نے اپنے بچوں کو ایک بنجر زمین میں جسمانی پانی مہیا کیا تھا، لیکن یسوع اپنے بچوں کو روحانی بنجر زمین میں زندہ پانی مہیا کرتا ہے۔ یسوع جو زندگی دیتا ہے وہ ہماری تمام ضروریات کو پورا کرتا ہے اور ابدی زندگی تک پہنچتا ہے۔ اور یہی چیز میرے عزیزو اس سامری عورت کے اوپر بھی خداوند نے عیاں کر دی اور اس کو فرمایا کہ اگر جو پانی میں تجھے دوں گا اس میں سے ایک چشمہ بن جائے گا، جو چشمہ جو ہمیشہ کی زندگی کے لیے جاری رہے گا۔ میرے عزیزو، ہمیں اس پانی کے پینے کی ضرورت ہے جو ہماری ہمیشہ کی زندگی کے لیے ہے، ہماری ابدی زندگی کے لیے ہے۔ جس طرح اس عورت کی زندگی کو خداوند نے تبدیل کر دیا، ہمیں بھی خداوند یسوع مسیح کے اس پانی کو، اس کلام کو جو پانی کی صورت میں ہمارے پاس ہے، ہمیں میرے عزیزو پینے کی ضرورت ہے، تاکہ ہمارے اندر سے کلام کی ندیاں جاری ہوں جو دوسروں کو سیراب کر سکیں اور ان کی زندگیوں میں روح کا پھل جو ہے وہ قائم ہو سکے، روح کا پھل جو ہے اس کی فصل لگ سکے، روح کے پھل کے پودے جو ہیں وہ ہماری زندگیوں سے نظر آنے لگے۔ میری دعا ہے کہ خداوند ہر ایماندار کی زندگی میں ایسا ہی کرے۔ اور اس کے ساتھ ہی میری دعا ہے کہ سب سننے والے جو ہیں، اگر ان کے گھروں میں کوئی بیمار ہے تو خداوند ان کو شفا عنایت فرمائے۔ اور بے اولاد جوڑوں کے لیے بھی خداوند سے دعا کرتا ہوں کہ خداوند آسمان کے دریچے کھول کر ان کو اولاد جیسی برکت عطا فرمائے، خواہ وہ ملک پاکستان میں ہے، کسی شہر میں ہے، کسی گاؤں میں ہے، یا باہر کے کسی ملک میں ہے، خواہ وہ امریکہ ہو، کینیڈا ہو، یورپ ہو، کوئی بھی ملک ہو، خداوند ان جوڑوں پر اپنا رحم کرے۔ اور جن کے کام کاج میں بھی کوئی مسئلہ مسائل ہے، کمی ہے، خداوند ان کو بھی، ان بچوں کو بھی کامیابیاں عطا کرے، خواہ وہ باہر کے ملکوں میں بھی کام کر رہے ہیں۔ اور آخر میں ہمارے اس عزیز وطن پاکستان میں خداوند امن اور سلامتی کو قائم رکھے۔ آمین ثم آمین۔